लग गई। आज देखिए हम और आप बहुत ज्यादा अपने पुरखों में अगर नाम जुड़वा पाएंगे तो दादा से परदादा तक, उससे ज्यादा किसी का जुड़वा पाएंगे? हम तो दादा तक ही जानते हैं, हम तो परदादा भी नहीं जानते। क्यों? क्योंकि याद उसको रखा जाता है जो अच्छा काम करके जाते हैं। ऐसे लोगों को उनके घर के लोग भूल जाते हैं जो अच्छा काम करके नहीं जाते। हजरत बिलाल कौन? हमारे रिश्तेदारी है, उनसे कोई रिश्तेदारी थी, लेकिन कब के थे हजरत बिलाल? हुजूर के जमाने, आज 1500 साल पहले, लेकिन आज भी उनका जिक्र होता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने नबी से मोहब्बत कर ली थी। तो जो नबी का हो जाता है पूरी दुनिया उसकी हो जाती है। और कुरान में अल्लाह ने खुल करके इरशाद फरमाया, फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो, वशकुरूली वला तकफुरून, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। तो जिसका जिक्र अल्लाह करने लगे उसके जिक्र को कोई मिटा सकता है? नहीं मिटा सकता है। तो हमें और आपको क्या करना है? अल्लाह की इबादत जरूर करिए, पंज वक्ता पाक रहिए, नमाज रोजा की पाबंदी करिए, क्योंकि यही चीज तो जाने वाली है साथ में। और जो चीज हमारे साथ जाने वाली है हम और आप उसी को छोड़े बैठे, और जो चीज यही रह जाएगी। आज देखिए हिंदुस्तान के उद्योगपति का इंतकाल हो गया, रतन टाटा, कितने बड़े आदमी थे। हमारे और आपके जैसे यहाँ 50 गांव के लोग मिल करके उतना पैसा नहीं कमाते जितना वो एक दिन में कमाते थे। 50 गांव के लोग मिल करके उतना नहीं कमाएंगे जितना वो बंदा अकेले कमाता था एक दिन में। लेकिन बताइए वो दुनिया से क्या लेके गया? कुछ लेके जा पाया? हम और आप भी कुछ लेके जा पाएंगे? तो क्या करो, जो चीज वहां काम आने वाली उसकी तैयारी करो। 3 चीजें ऐसी हैं जो आपके यहां, देखिए दुनिया में जब तक आप जिंदा है आप कुछ कर सकते हैं, मरने के बाद फिर आपको मौका नहीं मिलेगा। और ये बात हक है कि मौत आएगी, और वो अपने वक्त पे आएगी। वो ये नहीं देखेगी जो वो प्रधान है कि गांव का मामूली इंसान है, क्या रईस है, मौलाना है, जाहिल है, वो उससे उसको कोई लेना देना नहीं। उसका काम है वो अपने वक्त पे आकर के रहेगी। समझ रहे हैं आप? तो दुनिया में जब तक हैं आप जो करेंगे उसका सवाब आपको मिलेगा, और जो गुनाह करेंगे उसका अजाब भी आपको मिलेगा। तो क्यों ना हम और आप सवाब वाला काम करें, सवाब वाला काम करें। कुछ ऐसा काम कर जाइए दुनिया में रह करके कि आप दुनिया में ना भी रहे तो उसका सवाब आपको मिलता रहे। और उस काम को सदक़े जारिया कहते हैं। क्या कहते हैं? कुछ ऐसा काम कर जाना जिससे लोग दुनिया में फायदा उठाते रहें। फायदा उठाते रहेंगे, आपको सवाब मिलता रहेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी रसूल आए और कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरी अम्मी का इंतकाल हो गया है और उनके नाम से मैं कुछ करना चाहता हूं, मैं क्या करूं? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मक्के की जमीन पथरीली जमीन है। क्या है? और पथरीली जमीन में कुआं खोदना बड़ा मुश्किल काम होता है। क्या होता है? बहुत मुश्किल काम होता है। यहाँ जमीन पे आसानी से आप खोद सकते हैं, लेकिन पथरीली जमीन पर कुआं आप नहीं खोद सकते हैं। तो वहां पर एक कुआं था जिससे यहूदी लोग पानी भरते थे। कौन भरते थे? और मुसलमानों को पानी लेने नहीं दिया जाता था। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी रसूल से कहा, अपनी अम्मी के लिए कुछ करना चाहते हो तो एक काम करो कि इस कुएं को खरीद करके इसके पानी को सबके लिए आम कर दो, कि जो पिए उसका सवाब तुम्हारी अम्मी को पहुंचता रहे। तो वो यहूदी का कुआं था, तो वो यहूदी के पास गए तो उन्होंने कहा कि इतना पैसा लगेगा। उनके पास उतना पैसा नहीं था। उन्होंने कहा मेरे पास थोड़ा पैसा है। मतलब कि थोड़े पैसे में मैं ये कर सकता हूं कि एक दिन मुसलमान पानी भरेंगे, दूसरे दिन भरेंगे, तो इतने पैसे में मैं आपको एक दिन की इजाजत देता हूं, यानी कि एक दिन इनकी बारी होगी, एक दिन उनकी बारी होगी। तो उन्होंने यहूदी को पैसा दिया, कहा कि कुछ दिनों के बाद मैं पूरा अदा कर दूंगा। बोला कि ठीक है। तो उन्होंने जब पानी दिया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीवानों सारे मक्के में एक दिन यहूदी पानी भरते, दूसरे दिन मुसलमान भरते। अब सोचिए जितने लोग पानी पीते होंगे उसको कितना सवाब उनको मिलता होगा। पैसा जब आ गया तो उन्होंने थोड़ा पैसा और यहूदी को दिया, और देने के बाद पूरा कुआं ही लिया, और लेने के बाद पूरे मक्के वालों के लिए वक्फ कर दिया। तो आप भी कुछ ऐसा काम कर जाएं। गांव में अगर किसी चीज की जरूरत हो,
या कहीं किसी चीज की जरूरत हो, तो ये ना सोचिए कि दे देंगे तो कम हो जाएगा, देने से कम नहीं होता। आप याद रखिए, खर्च करने से बढ़ता है। और आप कहोगे कैसे बढ़ता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान शरीफ का मफहूम है कि आप एक दोगे तो अल्लाह आपको 10 देगा। कितना देगा? लेकिन यकीन होगा तब, यकीन की दौलत होनी चाहिए। अक्सर हमारे पास यकीन की दौलत। हजरत राबिया बसरी के यहाँ एक मेहमान आया। क्या आया? मेहमान आया, और मेहमान के साथ कुछ लोग भी थे। और हजरत राबिया बसरी वो खातून गुजरी हैं अपने वक्त की, वो मोतबर खातून गुजरी हैं कि जब आप खाने काबा की तवाफ के लिए चली तो खाने काबा अपनी जगह छोड़ करके आपका तवाफ करने लगा था। अल्लाह अकबर। वो मकाम और मर्तबा राबिया बसरी का। पूछा गया कि लोग खाने काबा का तवाफ करने जाते हैं, ऐ राबिया तुमने क्या किया है कि खाने काबा तेरा तवाफ करने के लिए आया? तो कहने लगी, हर कदम पे 2 रकात नफल पढ़ते हुए आई। अल्लाह अकबर। वो राबिया बसरी, उनके घर पे एक मेहमान आया और मेहमान के साथ कुछ लोग थे। तो एक खादिमा थी, कहने लगी कुछ कुछ मेहमान आए हुए हैं और घर में कुछ है नहीं। तो उन्होंने कहा एक काम करो, रात की जो कुछ रोटी बची हुई है उसको जा करके किसी फकीर को दे दो। अजीब मामला है, अरे मेहमान आए हैं, मेहमान को दो, फकीर को काहे दो? जो है वो मेहमान को दो, और दे देंगे तो कुछ भी नहीं बचेगा। तो राबिया बसरी ने कहा मैं जो कहती हूँ वो करो। वो जाकर के एक फकीर दरवाजे पे खड़ा था, उसको दे दिया। और देने के बाद कहा कि बैठ जाओ थोड़ी देर, अल्लाह की जात पे भरोसा रखो। थोड़ी देर के पास एक साइल आया, दरवाजे पे दस्तक दी। कहा क्या है? बोला कि कुछ रोटियां हैं जो मैं लेकर के आई हूँ। हजरत राबिया बसरी ने जब रुमाल को उठाया तो उसमें 8 रोटी थी। कितनी थी? तो कहा कि ये ले जाओ, ये मेरी नहीं है। क्या कहा? ये ले जाओ, मेरी नहीं है। कहा कि क्यों? कहा कि मेरे रब ने मुझसे वादा किया है कि तुम 1 दोगे तो मैं 10 दूंगा, और इसमें 8 क्यों है? वो 10 देगा तभी लूंगी। अब वो लाने वाले साहिल ने कहा कि हाँ 2 मैंने जेब में रख लिया था आपको आजमाने के लिए, 2 उस पे रखा तो 10 पूरी हो गई। तो ऐसा ईमान होना चाहिए कि 10 रुपया अगर हम दे रहे हैं तो इस यकीन के साथ दे कि अल्लाह हमको 1000 देगा, और अल्लाह के लिए कोई बड़ी बात थोड़ी। अच्छा बताइए कि अगर आपके पास अरबों रुपया आ जाए, फर्ज कर लीजिए, और कोई जरूरतमंद आपके पास आ जाए तो 1000 रुपया देने के लिए आपको कोई दिक्कत होगी? कोई तकलीफ होगी? नहीं होगी। क्यों? क्योंकि इतना भरा पड़ा है, 1000 दे दिया तो कोई कमी। तो अल्लाह के पास किसी चीज की कमी है? मेरे बंदो अपने रब पर भरोसा तो करो, भरोसा करके उसके राह में खर्च करो, देखो अल्लाह कितना देता है। लेकिन कंजूसी करोगे तो क्या क्या फरमाया? अल्लाह नियत को देखता है। क्या देखता है? आप अभी फातिहा कराएंगे तो शेरनी आप खुद खा जाएंगे, अल्लाह नहीं खाएगा। आपकी नियत जाएगी कि किस नियत से आपने फातिहा दिलाई है। बहुत सारे लोग क्या कहते हैं, हजरत पैसा ले फातिहा दिला दीजिएगा अम्मी के नाम। हमने कहा ये कोई तरीका नहीं हुआ। अपनी अम्मी के लिए कर रहे हो तो तुम खुद करो अपने हाथ से, तुम्हारी नियत जाएगी। पैसे वाले हो गए तो क्या हुआ? आपके अंदर जो मोहब्बत है औलाद के लिए, जितना माँ दुआ करेगी कबूल होगी, उतना पीर साहब की दुआ कबूल नहीं होगी। औलाद के हक में जितनी माँ की दुआ कबूल होती उतना पीर साहब की, उतना मौलवी साहब की नहीं होती है। आपको बताया, एक बुजुर्ग थे और उन्होंने अपने वालिदा से ये इजाजत मांगी कि अम्मी जान आप अगर अपना हक मुझे माफ कर दे तो मैं अपने रब को राजी कर लूं। वो निकल गए। कहा अम्मी ने कि ठीक है बेटा, मैंने अपना हक माफ कर दिया, जा अपने रब को राजी कर ले। और वो बुजुर्ग निकल गए। 10 साल तक घर नहीं आए। कितने साल? 10 साल नहीं आए। उनकी वालिदा की आदत थी, वो 5 वक्ता नमाज पढ़ती, तहज्जुद में उठती। तो एक दिन वही बुजुर्ग उस रास्ते से गुजरे जिस रास्ते पे उनका घर था। तो उसने सोचा कि लाओ अम्मी से मुलाकात कर लेते, 10 साल के बाद आए हैं। जब वहां पहुंचे तो देखा कि यार अभी तो रात बहुत ज्यादा है, 12-1 बजे है, अभी तो अम्मी सो रही होगी, अभी अम्मी के नींद में खलल नहीं पैदा करेंगे। वहीं बैठ गए कि तहज्जुद का वक्त होगा तो अम्मी उठेंगी, उस वक्त दरवाजे पे मैं दस्तक दे दूंगा। और जैसे ही पानी के सरसराहट की आवाज आई, दरवाजे पर उन्होंने ऐसे दस्तक दी, टन टन ऐसे दस्तक दी, तो अंदर से आवाज आई, मेरा बेटा आया है। अल्लाह अकबर। तो उन्होंने कहा अम्मी जान हाँ मैं आया हूँ। बेटा आया है? बायजीद बुस्तामी आया? बोला कि हाँ बायजीद बुस्तामी आया। बोला कि अच्छा ठीक है। दरवाजे को खोला और जैसे ही दरवाजा खोल के अंदर आए तो अम्मी ने कहा बेटा जिस रब को ढूंढने निकले थे वो मिला कि नहीं मिला?
10 साल पहले अपना हक माफ करवा करके अम्मी से चले गए थे। ये बताओ रब मिला? कहा अम्मी जान अभी नहीं मिला, अभी और मेहनत करना पड़ेगी। कहा रुको अभी मिलता है। अम्मी ने मुसल्ले को बिछाया और 2 रकात नमाज पढ़ के दुआ की, है परवरदिगार तू मेरे बेटे को अब तक नहीं मिला। 10 साल पहले उसने मुझको छोड़ करके तेरी जुस्तजू में घर को छोड़ा था। इतना कहना था, हजरत बायजीद बुस्तामी अपनी अम्मी के कदमों पर गिर गए और कहने लगे, ऐ लोगों, दुनिया में रब को ढूंढने की जरूरत नहीं है, माँ के कदमों को झुक जाओ, माँ को राजी कर लो, तुम्हारा रब तुमको मिल जाए। सारी चीजें तो घर के अंदर में रखी हुई हैं। माँ जन्नत है, तुम्हारा बाप जन्नत का दरवाजा। माँ बाप को राजी कर लो। मेरे आका फरमाते हैं, जिससे जिसका बाप राजी उससे उसका रब राजी, जिससे जिसकी माँ राजी उससे उसका रब राजी। और सुनो, अल्लाह के रसूल से किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, हम में सबसे अच्छा इंसान कौन है? तो फरमाया मेरे आका ने, सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों की नजर में सबसे अच्छा है। दुनिया में तो हम बहुत अच्छे बनते हैं, 4 आदमी अगर कोई हमारा जानने वाला आ जाए तो हम उससे इतनी मीठी मीठी बात करते हैं कि आदमी समझ जाता है इससे अच्छा दुनिया में कोई है ही नहीं। और पता चला बीवी से वो मुंह फुलाए बैठा है, माँ उससे नाराज है, पड़ोसी उसको गाली देते हैं। तो मेरे आका ने फरमाया, जिसके घर वाले उससे राजी हैं वो सबसे अच्छा इंसान है। तो हमें दुनिया को खुश नहीं करना है, अपने माँ बाप को खुश कर लिया, बीवी बच्चों के हक को अदा कर लिया, मेरा रब मुझसे राजी हो जाएगा। तो ये काम करिए आप, समझ रहे हैं। और तकलीफें कभी कभी आती, और ये तकलीफ है, ये जिंदगी का हिस्सा है। जिंदगी हमें और आपको मिली है, अल्लाह ने औलाद दी थी, चली गई औलाद, लेकिन क्या आप वहां नहीं जाएंगे? फिर मुलाकात होगी कि नहीं होगी? होगी ना, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अब दुआ ये करें, उनके नाम से ऐसा कुछ करे कि अल्लाह उनको जन्नत में आला मकाम दे दे, और उनके लिए करे और साथ में अपने लिए भी करे। हमें भी तो मरना है। एक बात बताऊं, तकरीर मैं आपसे को नहीं सुना रहा हूं, तकरीर तो हम जब करते हैं तब करते हैं। आप तो हमारे दोस्त हैं, आप भाई हैं, बड़े भाई हैं, आपसे मैं बात कर रहा हूं। ये तकरीर करने की जगह नहीं है, मैं आपसे बात कर रहा हूं, आपको बता रहा हूं कि दुनिया बहुत बुरी चीज है। औलाद को नेक बनाइए। लखनऊ में एक जगह है केशव नगर, पुरनिया पुल जब उतरते हैं, जहाँ पे इनके अब्बू की दुकान है साइकिल की, पूछिए केशव नगर है। केशव नगर में हमारे एक बहुत खास दोस्त थे, नादिर नाम था उनका। क्या नाम था? उनके भाई थे कादिर, उनके घर में हम किराए से रहते थे। तो एक दिन नादिर भाई आए और उन्होंने देखा, कारी साहब आप यहाँ? हमने कहा हाँ, आप ही के भाई के यहाँ किराए से रह रहे हैं। तो उन्होंने कहा, यार हाफिज जी के लिए कुछ रियायत कर देना। हमने कहा उसकी कोई ज़रूरत नहीं, अल्लाह का शुक्र है, कोई मसला नहीं। तो कुछ दिनों के बाद उन कादिर भाई का फ़ोन आया, हम बैठे हुए थे एक मज़ार शरीफ पे, कहने लगे हज़रत नादिर की तबीयत बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो गई है, दुआ करिए। हमने कहा मैं मज़ार ही पे हूँ, अच्छा किया आपने बताया, मैंने दुआ की। लेकिन थोड़ी देर के बाद फ़ोन आया कि सीरियस कंडीशन थी, उनका इंतकाल हो गया। बिल्कुल जवान आदमी, और उनके लड़के होंगे तो इनके जैसे, बड़ा लड़का इनके जैसा, और एक बिटिया थी बड़ी, और छोटा बेटा इनसे बड़ा होगा। अपनी औलाद को नेक बनाओ तो इसका सवाब आपको दुनिया में भी और आखिरत में भी मिलेगा, वरना आपको इस दुनिया में भी ये परेशान करेंगे और आखिरत में भी परेशान करेंगे अगर अच्छा नहीं बनाया। तो सुनिए मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ। और उनके वालिद ने अपनी जिंदगी में क्या किया था, बैंक से लोन लिया था 30-40 लाख रुपए का। कितने का? और केशव नगर में बिल्कुल हवेली बनाया, 1200-1500 स्क्वायर फीट में हवेली, बिल्कुल घर के अंदर घुस जाइए तो लगता है कि बिल्कुल जन्नत में आ गए। ऐसा घर बना के अपने लड़के को दिया। कसाई थे, कारोबार उनका गोश्त का बहुत बड़ा कारोबार होता है। तो खैर, जब उनका इंतकाल हुआ तो घर वाले रो रहे थे, लेकिन चूंकि वो मुझसे मोहब्बत करते, मैं रात भर उनके घर पे रह के मैं कुरान पढ़ता रहा, रात भर पढ़ा। और सुबह उठा, उठने के बाद जब नहलाने की बात आई तो मैंने कहा मैं जैसे बता रहा हूँ वैसे गुस्ल देना, सुन्नत तरीके से देना। मैं खड़ा रहा, गुस्ल भी दिलवाया, कफन कैसे दी जाती कफन दिलवाया। और देवबंदी लोग खड़े थे जनाजा पढ़ाने के लिए, हमने खबरदार कोई नहीं पढ़ाएगा, मैं पढ़ाऊंगा। मैंने जनाजा पढ़ाया, कब्र में उनको दफन करवाया, और सब चले गए, उनके बेटे चले गए, भाई चले गए, लेकिन मैं खड़ा होकर फातिहा पढ़ा। फातिहा पढ़ करके आया। 2-4 दिन गुजरे थे, बरेली शरीफ है ना आपके करीब में, जब वहाँ का उर्स होता है तो वहाँ पर किताबें सस्ती मिलती हैं। देखिए किताबें उर्दू की भी बड़ी महंगी महंगी आती। फतावा रिजविया 32,000 की जिल्द है। कितने की जिल्द है? 32 जिल्दों में है, 32,000 की।
لیکن عرس رضوی کے موقع پر کیا ہوتا ہے 60 سے 80% کا ڈسکاؤنٹ دے دیتے ہیں چھپائی کرنے والے. اور مولانا لوگوں کے پاس اتنا پیسہ کہاں ہوتا ہے. تو ہم نے 9,000 روپے میں وہ پوری کتاب لے رکھی ہے. دیکھیں نا لائبریری تو دیکھیں میری آپ. تو میں ان کے پاس گیا تھا, اس کتاب کی ضرورت تھی ہم کو, اسی کتاب کی ہم کو ضرورت تھی. ہم نے کہا اتنے پیسے بھی نہیں. تو وہ پیسے والے ہم نے کہا یار آپ کے ابو کے نام سے ایک کام کرو, بریلی شریف میں عرس ہے, کچھ کتاب لے کر کے رکھ دو مدرسے میں. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ دو گے آپ کو تو ثواب ملے گا, اور نیت چونکہ آپ کو والد کے ثواب پہنچانے کی ہے تو جب بھی پڑھا جائے گا آپ کے والد کو ثواب پہنچتا رہے گا. تو ان کے لڑکے نے کہا کہ ٹھیک ہے قاری صاحب, امی سے پوچھ کر کے بتاتے ہیں. وہ امی سے پوچھا گیا, 2 دن بعد گیا, کہے ابھی پوچھ نہیں پائے. تیسرے دن گیا, ابھی پوچھ نہیں پائے. آپ یقین جانیے 4-5 سال ہو گئے ان کے والد کے نام سے اس نے 10 روپیہ نہیں دیا. تو آپ اپنی اولاد سے کیا توقع کر کے رکھیں, کیا توقع کر کے رکھیں. فاتحہ بھی کرائیں گے تو سال میں ایک بار نہ, برسی نہ ہوگی کہ ہر وقت ہوگی. لیکن یاد رکھے اگر آپ نے اپنے بچے کو نمازی بنا دیا, حافظ بنا دیا, عالم بنا دیا, تو جب بھی وہ دعا پڑھیں گے, نماز پڑھیں گے, اللہم اغفر لی ولی والدی, اے اللہ مجھ کو بھی, میری بھی مغفرت فرما دے, میرے ماں باپ کی بھی مغفرت فرما دے. نیک بچہ ہوگا تو 5 وقتہ آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے. سمجھے؟ تو بچوں کو نیک بنائیے. اور سنیے, اگر آج میرے پاس جیسے 1000 روپیہ ہے, مجھ کو کوئی روکنے والا نہیں. اگر میں مسجد میں لگا دوں, کوئی روکنے والا ہے نہیں نا. لیکن کل آپ جب قبر میں جائیں گے 1-1 روپے کے لیے ترس جائیں گے کہ کاش میرا بیٹا 10 روپیہ مسجد میں لگا دیتا تو مجھ کو ثواب مل جاتا. کاش میرا بیٹا کسی غریب کو کھانا کھلا دیتا, مجھ کو ثواب مل جاتا. کاش میرا بیٹا مجھ کو کسی غریب کے کام آ جاتا تو مجھ کو ثواب ملتا. تو فرشتے کہتے تم نے کسی کا بھلا کیا تھا کہ تمہارے بیٹے تمہارے ساتھ بھلا کریں گے. جو تم کر کے آئے ہو وہی, جیسے تم اپنے بچوں میں الجھ گئے تھے, آج تمہارے آنے کے بعد تمہارے بچے اپنے بچوں میں الجھ گئے. تو اپنے بچوں کو اچھا راستہ بتائیے, اچھا کام کریے. یہ مت سوچئے دے دیں گے تو خرچ ہو جائے گا. یہ سوچ کر کے مسجد مدرسے میں پیسہ لگائیے کہ یہ جو میں لگا رہا ہوں یہ مجھ کو ملنے والا ہے. ایک طریقے سے بینک میں جمع ہو رہا ہے. یہ کب ملے گا؟ مرنے کے بعد ملے گا. حضرت ابو بکر صدیق, کون آدمی, بس آخری بات کر رہا ہوں, کیوں ہو گیا نا کہ اور بیان کرے. چلیے 14 ہوا ہے, 8:30 بجے تک کر دیتے ہیں. سنیے غور سے آپ, حضرت ابو بکر کون انسان ہے پتہ ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبیوں کے بعد سب سے بڑا مرتبہ حضرت ابو بکر کا ہے. کس کا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق. وہ کون ہے ابو بکر صدیق؟ جو حضور کے داہنی طرف دفن ہوئے ہیں. سبحان اللہ, کتنا بڑا مرتبہ ہے حضرت ابو بکر صدیق کا. حضرت ابو بکر صدیق کس طریقے سے آخرت کی تیاری کرتے تھے ذرا سنیے. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں روزانہ دیکھتا ایک صاحب جو ہے فجر سے پہلے, کب؟ فجر سے پہلے سر کے اوپر چادر اوڑھ کر کے جاتا, اور پھر فجر سے پہلے گھر آ کے سو جاتا. پھر فجر میں سوچتا تھا کہ یہ آخر کہاں جاتا ہے, کہاں جاتا ہے. تو ایک دن میں پیچھے پیچھے ہو لیا, اور پیچھے پیچھے ہوا تو میں نے دیکھا کہ ایک بڑھیا کا گھر ہے جس کے یہاں وہ جاتے تھے, اور پھر وہ فجر سے پہلے واپس بھی آ جاتے تھے. تو حضرت عمر نے کیا کیا, تحقیق کرنے کے لیے دن میں اٹھے. کس میں؟ کن دن میں. اور دن میں اسی بڑھیا کے گھر پہ گئے اور کہنے لگے کہ اماں اگر کوئی کام ہو تو ہم آ کے کر دیا کریں. کہنے لگے کیا کام کرو گے بیٹا؟ کہنے لگے کہ اماں جھاڑو پوچھا کر دیں گے, برتن دھل دیں گے, کپڑے گندے ہو کپڑے دھل دیں گے, آپ کے گھر میں کوئی کھانا بنانے والا نہیں کھانا بنا دیں گے. تو انہوں نے کہا بیٹا تمہارا نام کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا میرا نام عمر ہے. تو کہنے لگے جاؤ, یہاں ایک آدمی پہلے سے آتا ہے, اس کام کو کر کے جاتا ہے, اور سالوں سے میں اس کا نام پوچھ رہی ہوں, وہ نام ہی نہیں بتاتا ہے. کہتا اماں نام جان کر کے کیا کرو گی, تمہارا کام ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ اب تم پہلے دن آئے ہو, پہلے ہی دن نام کرنے لگے ہو. آج کل لوگ نام کے لیے کام کرتے ہیں. 4 آدمی کے بیچ میں دینے میں لوگوں کو مزہ آتا ہے, لیکن کسی کی مدد کرو تو چھپا کر کے کرو, کوئی دیکھ نہ پائے. 4 آدمی کے سامنے میں جو 10 روپیہ دینے والا ہوگا وہ 100 نکال کے دے گا کہ 4 آدمی دیکھ رہا, مونچھ پہ تاؤ دے گا کہ میں نے 100 دیا. تو یہ چیز قبول نہیں ہوگی. اللہ کو عاجزی پسند ہے. کیا پسند ہے؟
आजिज़ी पसंद है कि वो सिर्फ अपने रब के लिए करे, लोगों को दिखाने के लिए ना करे। तो हजरत उमर ने कहा आखिर वो कौन बंदा है जो सालों से आता है, घर का काम करके जाता, अब तक नाम नहीं बताया। तो उसने कहा, हजरत उमर ने कहा आज मैं पता लगा करके रहूंगा कि आखिर कौन आता है। अब हजरत उमर उठे रात में फजर से पहले, तो देखा कि एक इंसान सर पे चादर डाले हुए जा रहा है और पैर में चप्पल भी नहीं पहना, कि कहीं ऐसा ना हो कि चप्पल की आवाज से लोग समझ जाए कि कोई जा रहा है। नंगे पैर जाते। जब पहुंचे तो वहां गए तो क्या देखा, पहले लोग घर में ही लेटरिन बाथरूम का इंतजाम होता था ना। चलिए गांव में तो ये था कि लोग खेत उत में चले जाते कज़ाए हाजत के लिए, लेकिन हमने देखा जैसे हमारा ननिहाल शिवर में है, वहां हम जब बचपने में जाते थे, गालिबन 30-32 साल के तो हम भी हो गए, तो बचपने में हम देखते थे कि एक गड्ढा बना होता था, उसी में लोग लेटरिन बाथरूम करते थे, और कुछ लोग होते थे ना सफाई करने वाले, वो आते थे उठा के बाहर फेंक देते थे। तो हजरत उमर ने कहा कि वो क्या क्या काम किया। पहले गया, उसने गंदगी उठाई और जा करके बाहर फेंका। उसके बाद घर में जितने बर्तन थे उसको धुला, उसके बाद जो कपड़े गंदे हो गए थे उसको धुला, उसके बाद खाना बनाया, घर में झाड़ू लगाया। जब सारे काम हो गए तो कहने लगा अम्मा जा रहा हूं। तो बुढ़िया ने कहा ठीक है बेटा जाओ। अब पता है हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जैसे ही वो इंसान निकला, मैंने उसके पीठ के ऊपर हाथ रख दी और कहा कि अपना नाम बताओ, कौन हो। तो जब चेहरे के ऊपर से पर्दा हटाया तो रो रहे थे हजरत अबू बकर सिद्दीक थे। अल्लाह अकबर। आज तो हम अपना काम नहीं करते, जिस कपड़े को पहन करके हम नहाते हैं हम उसको भी धुलना पसंद नहीं करते। बीवी धुलेगी, बेटी धुलेगी, कोई फर्ज या वाजिब थोड़ी है कि बीवी धुलेगी। अरे मियाँ 2 लोटा पानी डालना, डाल करके खुद ही निचोड़ के फैला दो, कोई जरूरी है बीवी ही धुलेगी। वो कैसे लोग थे कि दूसरों के कपड़े धुलते थे सिर्फ इसलिए कि अल्लाह के रसूल हमसे राजी हो जाए। अल्लाह अकबर। आपको बताऊं, हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जब हजरत अबू बकर को देखा, कौन जो तमाम नबियों के बाद सबसे अफजल है, हजरत उमर ने कहा यार ये कब से काम कर रहे हो। तो हजरत अबू बकर ने कहा उमर ये जान करके क्या करोगे कब से कर रहा हूं, दुआ करो जो मैं कर रहा हूं अल्लाह उसको कबूल फरमा ले। ये लोग होते थे, इबादत करते थे और दुआ करते थे कि अल्लाह कबूल कर ले। हम कुछ नहीं कर रहे हैं उसके बावजूद दुआ नहीं करते। तो कोई काम करिए तो अपने रब के लिए करिए। आपको पता है हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को इतना मोतबर बना दिया था कि हुजूर के जमाने में अगर कोई इंसान आता था, हुजूर के जमाने में एक दिन ऐसा हुआ कि मदीने शरीफ में एक साहब आए और उसके साथ 10-12 लोग थे, और वो गुर्बत का जमाना था, गरीबी इतनी थी कि लोग खजूर की गुठली चूस के रोजा रखते थे। खजूर की गुठली को फिर जेब में रख लेते, जब मगरिब का टाइम होता उसी गुठली को निकालते, चूस के रोजा इफ्तार करते थे। उसके बावजूद उनका रोजा नहीं छूटता था। आज तो हमारे पास इतनी चीजें हैं कि हम खा ले तो 4 दिन खाने की जरूरत नहीं, उसके बावजूद हम रोजा नहीं रखते। जैसे ठंडी का महीना चल रहा है, कब दिन गुजर जाता है पता ही नहीं चलता है। पता चलता है तो किसी दिन ऐसा करो नफली रोजा रख लो, सुबह सुबह उठो, नमाज पढ़ो, नमाज से पहले सहरी का वक्त देखो कितने बजे खत्म है, पानी पी लो, नमाज पढ़ लो, और आज सोच लो कि नफली रोजा हमने रख लिया। अब मगरिब का टाइम है, रोजा कोई जरूरी है कि रोजा रमजान ही में रखेंगे? छोटे दिन है उसका फायदा भी उठाओ। हम ऐसा करते हैं, अक्सर हम रोजे से रहते हैं ठंडियों में, कभी शनिचर को रख लिया, कभी जुमे को रख लिया। जब भी फजर से पहले आंख खुल गई, वैसे तो हम सारे बच्चों को कितने बजे उठाते हैं? 5:30 बजे तो नमाज होती है, 4:45 बजे हम इन लोगों को उठा देते हैं। और सारे बच्चे हमको अंदर से गाली भी देते होंगे कि सोने भी नहीं देते। हमने कहा आज गाली दे लो, कल फर्क लिखोगे तो दुआ भी दोगे, है ना। बच्चे हैं, हम लोग भी पढ़ते थे, हमारे उस्ताद जब उठाते थे हम लोग भी अंदर अंदर खुन्नस खाते थे कि लोग नींद पूरी नहीं होने देते हैं। लेकिन आज उसी उस्ताद को दुआ देते हैं। उनको देख लेते तो मोबाइल पहले ही बंद कर लेते, भैया कहीं बड़े बड़े हो गए, मदरसा चला रहे, लेकिन आज भी उस्ताद सामने में आते, मोबाइल पहले बंद कर लेते तब मदरसे में दाखिल होते। तो हम कहते आज ये गाली दे रहे हैं क्योंकि ना समझ है, इनको उतनी समझ नहीं है। लेकिन जब समझदार हो जाएंगे तो वो कहेंगे वो कारी साहब की मेहनत थी कि आज मैं हाफिज बन गया, ये कारी साहब की मेहनत थी कि मैं आलिम बन गया। तो आज दुआ देंगे, कल वो दुआ देंगे। और इसी तो आज भी कभी कभी ऐसा, जैसे सोमवार है, अब सुबह में उठे,
वैसे भी 12 बजे के बाद ही नाश्ता पानी करते हैं हम। चाय वाय तो आप लोग आ गए तो पी ली, वरना चाय पीने की भी मेरी आदत नहीं है। 12 बजे मैं नाश्ता करता हूँ, 12-1 बजे। अब वो नाश्ता नहीं, वो खाना होता है, और उसके बाद फिर रात ही में। तो जब एक ही टाइम खाना है ठंडी में, तो क्यों ना रोजा रख लिया जाए, सवाब भी मिल जाएगा, है कि नहीं। सुबह सुबह उठे और उठने के बाद सहरी कर ली, और दिन भर अपना बच्चों को पढ़ाते रहे, नमाज पढ़ी, और शाम को वक्त हुआ तो कभी कभी तो बच्चों, तुम ही से मंगाया था, खजूर मंगाया था कहाँ, दुकान पे। बच्चों को नहीं पता होता कि हम रोजे थे। कहीं दावत में गए, उस दिन कुछ खाया था, नाश्ता किया था केशव नगर, या कह रहे थे क्या कुछ खा पी के, हमने कहा खा पी के आए, उनको क्या पता कि हम रोजे थे। तो बताने की भी जरूरत नहीं है, लेकिन आप रख सकते हैं, ठंडियों का फायदा उठाया जाता है, क्योंकि ठंडियों में दिन पता नहीं चलता। तो जो रोजे आपके छूट गए हैं, आप क्या करिए, सुबह सुबह उठिए, फजर से पहले आप देख लीजिए कि कितने बजे सहरी का टाइम खत्म हो रहा है, कुछ खा पी लीजिए, और उसके बाद रोजा रख लीजिए, और शाम का वक्त हो से रोजा इफ्तार कर लीजिए। रोजा का भी सवाब मिल जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, और अल्लाह के लिए काम करिए जो भी करना है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि हुजूर के जमाने में 10-12 मेहमान आ गए। कितने मेहमान? 10-12। अरे गरीबी इतनी थी कि लोग खजूर खा करके रोजा रखते थे, खजूर की गुठली चूस करके रोजा इफ्तार करते थे। तो क्या 12 लोगों की दावत कोई कर सकता था? नहीं कर सकता था। तो हुजूर ने क्या किया, जो देखा कि ये, अब सारे लोग गरीब तो नहीं होते, 2-4 लोग अमीर भी तो होते। तो हुजूर ने देखा कि जो खिला सकता है, उनको कहा कि सुनो अबू बकर, आज तुम इसकी इनकी दावत ले लो, ये जो 12 मेहमान आए। तो 12 लोग थे, मिसाल दे रहा हूं आपको, 12 लोग थे। कहा उमर तुम इनकी दावत कर लो, अबू बकर तुम इनकी कर लो, अली तुम उनकी कर लो, उस बाद तुम उनकी कर लो, ऐ फला उनकी कर लो। जब देखा हुजूर ने कि जितने लोग थे जिनके यहाँ खाने पीने का इंतजाम था, उनके यहाँ मेहमान चले गए, एक एक सबको भेज दिया, और एक जो सबसे हट्टा खट्टा था, अब हुजूर ने कहा इनको कहाँ भेजे, तो कहा ऐसा है तुम मेरा मेहमान बन जाओ। सुभान अल्लाह, हुजूर ने एक को मेहमान बना लिया। अब सुनिए हुआ क्या, लोगों को खिलाने से कितना सवाब मिलता है, जरा सुनिए। हुजूर ने जिनको मेहमान बनाया, वो एक्चुअली वो हबशी इंसान था, वो खाता बहुत ज्यादा था, बहुत खाता था। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा ने जो लोगों की दावत की, जिस तरीके से उनने मेहमान नवाजी की, लेकिन हुजूर ने दस्तरखान बिछाया और अपने मेहमान को बुलाया, और बेहतरीन खाना बनवाया, खाना खिला दिया। और खाना खाने की कुछ देर के बाद हुजूर ने कहा मेरे घर में कुछ बकरियां बंधी हुई हैं, और उसका दूध निकालते हैं, अगर आपको दूध पसंद हो तो पेश करें। तो चूंकि वो खाने पीने वाला आदमी था, पहले के लोग मेहनत करते थे, खाते भी वैसे ही थे, तो उन्होंने कहा ठीक है पी लेंगे। एक तो उसने खाना ज्यादा खा लिया था। अब हुजूर, अब मेहमान है तो पूछेंगे नहीं आप, मैं आपके दरवाजे पर आ जाऊं, मैं लाख मना करूं, आप नहीं कहेंगे कि चाय पी लीजिए। अब पी लिए तो आप दोबारा, जैसे वसीम भाई ने कहा हजरत चाय तो एक कप और पी लो, एक रोटी और खा लो, एक गिलास और हो जाए। तो ये सब लोग मेहमान नवाजी में मोहब्बत में कर रहे होते हैं। उसी तरीके से हुजूर ने कहा खाना तो हो गया है, दूध भी है, कहो तो दे दे। तो उसने कहा ठीक है ले आइए। तो हुजूर ने दूध एक गिलास ला करके दिया। तो हुजूर ने कहा और दें? अब वो पढ़ा लिखा बेचारा आदमी तो था नहीं, ठीक है ले आइए। उसने फिर एक गिलास पी लिया। हुजूर ने कहा और ले आए? तो उन्होंने कहा ठीक है ले आइए, और पी लिया। इस तरीके से 5-7 गिलास उसने दूध पी लिया। और डॉक्टर से भी पूछिए कि खाना, कभी कभी दूध हजम नहीं होता है, उसकी वजह क्या होती है कि कैल्शियम दूध से मिलता है। किससे मिलता है? और कैल्शियम से हड्डी मजबूत होती है। जब आपको घुटने उठने में दर्द होता है, आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपको दवाई नहीं देता, वो कैल्शियम की गोली डाल देता है उसी में। क्योंकि अगर वो कह देंगे कि दवाई नहीं, जाकर दूध पियो, तो आप दूध पियोगे तो है नहीं, कहोगे हम दवाई लेने आए, दवाई दो। तो वो जानते हैं कैल्शियम दूध से मिलता है। किससे मिलता है? दूध से मिलता है। लेकिन कैल्शियम और आयरन, ये दोनों एक दूसरे का अपोजिट है। दोनों को एक साथ लेंगे तो हजम नहीं करेंगे आप, समझ रहे हैं। किसी डॉक्टर से भी आप पूछेंगे, कैल्शियम और आयरन की गोली अगर एक साथ खा लोगे तो फायदा नहीं करेगी, वो उस चीज की तासीर को खत्म कर देती। इसीलिए डॉक्टर भी ये कहते हैं कि कैल्शियम जब लो तो आयरन की गोली कम से कम 4 से 5 घंटे बाद लो। अब उसने खाना खाया, और खाने में अक्सर जो सब्जी उब्जी होती है उसमें आयरन होता है। क्या होता है? आयरन होता है।
اور دودھ سے کیا ملتا ہے؟ کیلشیم ملتا ہے. اب اس نے کھانے کے بعد فوراً کتنا دودھ پی لیا تھا؟ 7-8 گلاس دودھ پی لیا تو وہ بدہضمی ہونے لگی. جب بدہضمی ہونے لگی تو ہنسیے گا کم، لیکن اس سے عبرت حاصل کریے کہ میرے آقا کس طریقے سے لوگوں کو نوازتے تھے. ہنسنے کی بات نہیں ہے. اب جب بدہضمی ہو گئی، اب چونکہ وہ زمانہ ویسا تھا کہ موذی جانور زیادہ ہوتے تھے. موذی جانور جس سے خطرہ ہوتا ہے، جنگلوں میں رہنے والے لوگ اکثر سانپ اور ان بچھیوں کا ڈر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، دروازے میں باہر سے رسی باندھ دی تاکہ کوئی جانور آ کے اندر میرے مہمان کو تکلیف نہ پہنچائے. اب جب رات میں اس کی طبیعت خراب ہوئی، بدہضمی ہونے لگی، تو وہ باہر دیکھتا جنگل میں جائیں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی جانور مار دے. تو وہ کیا ہوا بیچارے سے، جب برداشت نہیں ہوا تو بستر کے اوپر اس نے قضائے حاجت کر دی. بستر کے اوپر اس نے قضائے حاجت کر دی، لیٹرنگ کر دی یا پیشاب کر دی، جو بھی ان سے ہوا وہ کر دی. اب وہ سوچا کہ یار صبح اگر ہوگی 4 آدمی آئیں گے تو میری تو بدنامی ہو جائے گی. 4 لوگ ہنسیں گے کہ لو تم کو کھانا بھی کھلایا، دودھ بھی پلایا، یہی کام کرنے کے لیے کہ رات بھر تمہارے گھر میں گندگی پھیلاؤ. تم کو کوئی دقت تھی بتاتے؟ تو وہ ڈر سے نہیں بتا رہا تھا. اب اس نے کیا کام کیا، صبح جب لوگ سو ہی رہے تھے اٹھا، اور اٹھنے کے بعد اکیلے جہاں جانا تھا وہ بھاگ گیا، اور اس کے ساتھی باراتی سب لوگوں کے یہاں تھے، وہ چلا گیا. اور جانے کے بعد جب دور پہنچا تو اس کو پتا چلا ارے میرا خاندانی تلوار تو سرانے میں رہ گیا. اب وہ سوچا کہ یار اب تلوار لوں گا نہیں تو سارے لوگ مانگیں گے، گھر والوں کو کیا جواب دوں گا. کسی طریقے سے بڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ رسوائی کا خطرہ ہے نا. میں ایسا کام کر کے آیا ہوں، دوبارہ جاؤں گا لوگ کیا کہیں گے. کوئی چوری کر کے آپ کے یہاں سے چلا جائے اور دوبارہ وہ لوٹے تو اس کی خیریت ہے نہیں ہے. پکڑ لیں گے تو 1 نہیں 10 لوگ مل کے ماریں گے، ہے نا. لیکن وہ اسی ڈر میں کہ یار 4 لوگوں کو پتا چل گئی ہوگی، اب تو صبح ہو گئی، لوگوں کو پتا چل گئی ہوگی. لیکن آپ کو پتا ہے جب وہ نوجوان جیسے لوٹا اور جیسے ہی وہ آیا تو کیا دیکھا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اسی چادر کو دھل رہے جس پہ اس نے گندگی پھیلائی. اللہ اکبر. ہم تو اپنا پہنا ہوا کپڑا نہیں دھلتے، وہ نبیوں کے سردار. اور جیسے ہی میرے آقا کی نظر اس پہ پڑی، فوراً کمرے کے اندر گئے اور تلوار لایا. ارے صاحب آپ کی تلوار رہ گئی تھی، میں آپ کے انتظار میں تھا. تو انہوں نے کہا میں اب تلوار نہیں لوں گا. آپ نے جو تلوار، آپ نے جو اخلاق مجھ کو پیش کیا ہے، آپ ہیں کون؟ تو کہنے لگے مجھ کو آمنہ کا لال محمد الرسول اللہ کہتے ہیں، میں اللہ کا نبی ہوں. تو انہوں نے کہا آپ اللہ کے نبی ہیں تو مجھ کو کلمہ پڑھا کر کے مسلمان بنائے. اللہ، یہ کردار جب نبی نے پیش کیا ہے تو لوگ مسلمان ہوتے تھے. آج ہمارا معاملہ ایسا کہ ہمارے بچے ہم سے متاثر نہیں ہو رہے. تو اپنے کردار کو اچھا کریے، آخرت کی تیاری کریے، نماز وقت پہ پڑھیے، روزہ رکھیے، راہ بگاہے کسی کے کام. اور ایک کام بتائیں، جھوٹ مت بولیے. جھوٹ اور بغض کسی کا نہ رکھیے. کسی کی 1 انچ زمین مت ہڑپیے، کیونکہ 1 انچ زمین اگر آپ ہڑپ لیں گے کل قیامت کے دن وہ زمین کا حصہ آپ کے خلاف گواہی دے گا. اور وہاں پہ قیامت کا ایک دن کتنے سال کا ہے؟ 50,000 سال کا ہے. کتنے سال کا ہے؟ 50. اور آج تو آپ ایک بار سلام کر لو 90 نیکی مل جاتی ہے. کتنی مل جاتی ہے؟ 90 مل جاتی ہے. اور قیامت کے دن جو 50,000 سال کا ہوگا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایک انسان کے پاس صرف 1 نیکی کی کمی ہوگی. کتنے کی کمی ہوگی؟ 1 کمی ہوگی. اور کہے گا اللہ کے اے میرے بندے میں تجھ کو جنت میں ڈال دوں گا، ایک کام کر 1 نیکی لے آ. تو وہ سوچے گا یار یہ تو بہت آسان کام ہے، امی سے مل لوں گا دے دیں گے، ابا سے مل لوں گا ابا دے دیں گے. آپ کو پتا ہے میرے آقا فرماتے ہیں وہ انسان میدان محشر میں 25,000 سال تک 1 نیکی کے لیے بھٹکتا رہے گا. کتنے سال؟ 25,000 سال تک. باپ کے پاس بھی جائے گا، امی کے پاس بھی جائے گا، بیٹے کے پاس بھی جائے گا، بیٹی کے پاس بھی جائے گا، بیوی کے پاس بھی جائے گا، پڑوسی کے پاس بھی جائے گا، دوست احباب کے پاس بھی جائے گا. 25,000 سال میدان محشر میں گھومتا رہے گا. کس چیز کے لیے؟ صرف 1 نیکی کے لیے کہ 1 مل جائے تو میں جنت میں چلا جاؤں گا. اور جب اس کو 1 نہیں ملے گی تو وہ خود ہی جہنم کی طرف جانے لگے گا. کہاں جانے لگے گا؟ جہنم کی طرف جانے لگے گا. میرے آقا فرماتے ہیں جہنم کے قریب جب پہنچے گا تو ایک انسان ملے گا. بولا کیا بات ہے، کہاں جا رہے ہو؟
کہا کہ یار ایک نیکی ڈھونڈنے نکلا تھا کسی نے نہیں دیا، آج تو سلام کرو تو 90 ملتی ہے، کسی غریب کو کھانا کھلاؤ لاکھوں ملتی ہے۔ اور اے اللہ کے بندو کہیں مسجد مدرسہ بنوا دو، جب تک لوگ نماز پڑھیں گے تب تک تم کو ثواب ملتا رہے گا، ایک نیکی کے لیے وہاں ترسو گے۔ پتا ہے جب وہ ایک نیکی کے لیے 25,000 سال گھوم کر کے مایوس ہو جائے گا تو وہ جہنم کی طرف خود ہی جانے لگے گا۔ تو جہنم کے دروازے کے پاس ایک انسان اور جہنم میں جا رہا ہوگا تو وہ کہے گا یار کیا بات ہے، تو تو بڑا پرہیزگار تھا، تو تو نمازی بھی تھا، تو تو قاری بھی تھا، تو تو نماز روزے بھی رکھتا تھا، سارے کام کرتا تھا، بولا کہ یار ایک نیکی کم پڑ گئی۔ اس نے کہا یار میرے پاس صرف ایک ہی ہے، تجھے کو ایک کی ضرورت ہے، تو ایک کام کر، میں تو جا ہی رہا ہوں جہنم میں، ایک لے کے تو ہی جنت میں چلا جا۔ وہ اپنی ایک نیکی دے دے گا اس کو، اب وہ لے کر کے مسرت میں بھاگتا ہوا آئے گا، فرشتے کہیں گے اے میرے بندو، فرشتے سے اللہ فرمائے گا اے فرشتوں یہ بندہ جو 25,000 سال سے ایک نیکی ڈھونڈ رہا تھا اچانک یہ اتنا خوش کیوں ہے؟ تو فرشتے کہیں گے پروردگار ایک شخص نے اس کو ایک نیکی دے دی، ایک نیکی دے دی ہے۔ تو اللہ فرمائے گا کون ہے جو میدان محشر میں نیکی بانٹ رہا ہے؟ تو کہے گا پروردگار وہ ایک انسان ہے جو جہنم میں جا رہا تھا، اس نے کہا ایک ہی میرے پاس ہے، تیرے پاس تو صرف ایک کی کمی ہے، ایک لے لے تو ہی جنت میں چلا جا۔ اب اللہ کی رحمت جوش میں آئے گی، کہے گی اے فرشتوں اس بندے کو بھی لے کر کے آؤ جس نے ایک نیکی دی ہے، اور ایک نیکی کے بدلے میں اس کو بھی جنت میں ڈال دو، اس کو بھی جنت میں ڈال دو۔ تو کسی کے کام آنا سیکھو، کیا سیکھو؟ کسی کے کام آنا سیکھو۔ کوئی غریب اپنے بچے کو نہیں پڑھا پا رہا ہے، آپ ہی 100 روپیہ دے دو مہینے کا، بیٹا آپ تم پڑھو۔ آپ اپنے بچوں کو حافظ قاری عالم نہیں بنا پا رہے ہو، کوئی بنانا چاہ رہا ہے، آپ اس کو سپورٹ کر دیجئے کہ کوئی دقت ہو تو ہمیں بتائیے، آپ اپنے بچے کو پڑھائیے۔ آپ یاد رکھیں میرے آقا فرماتے میدان محشر میں آپ کا بیٹا بھلے کام نہ آئے، آپ کی بیوی بھلے کام نہ آئے، آپ کے رشتہ دار بھلے کام نہ آئے، لیکن جب ایک عالم کو جنت میں جانے کے لیے کہا جائے گا تو وہ عالم کہے گا پروردگار میں جنت میں نہیں جاؤں گا۔ تو اللہ فرمائے گا لوگ جنت میں جانے کے لیے مر رہے، تم کہہ رہے ہو جنت میں نہیں جاؤں گا، کیوں نہیں جاؤ گے؟ تو کہیں گے پروردگار میرے ماں باپ کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ عالم بنا پاتے، اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ حافظ بناتے، مولوی بناتے۔ تو فرمائے گا کیا چاہتے ہو؟ کہا پروردگار جن لوگوں نے مدرسے میں پیسے دیے ہیں انہی کے پیسے کو کھا کھا کر کے میں نے عالمت کا کورس کیا ہے، اے میرے مالک میں کیسے عالم بن کر کے جنت میں چلا جاؤں؟ جب تک وہ نہیں جائے گا جس نے میرے پیچھے خرچ کیا میں وہ جنت میں نہیں جاؤں گا۔ میرے آقا فرماتے ہیں وہ عالم دین ان سارے لوگوں کو اپنے ساتھ جنت میں لے کر کے جائے۔ تو یہ کام کریے۔ ہم تو مسلمان اسی لیے کیونکہ ہمارا ایمان آخرت کے اوپر ہے۔ کس کے اوپر ہے؟ تو اللہ ہمیں اور آپ کو آخرت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سمجھ رہے ہیں؟ اپنے بچوں کے لیے ایصال ثواب کریے اور بچوں کے ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی کریے۔ لوگ کہتے ہیں مر تھوڑی گئے ہیں کہ ہم اپنے نام سے کریں، نہیں صاحب، زندگی اسی لیے ملی ہے کہ جیتے جی کر لو، جیتے جی کر لو، مرنے کے بعد موقع نہیں ملے گا۔ اللہ ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ کلمات حسنات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آخرت کی تیاری کرنے کی اللہ ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ کہیں کوئی چیز کی ضرورت ہو وہ پورا کر دی، کہیں اگر آپ کھیتی باڑی کرتے ہیں، جیسے کنٹل 2 کنٹل دھان نکلا یا گیہوں نکلا، آپ نے کیا کیا 50-60 کلو نکالا، اور نکالنے کے بعد اڑوس پڑوس میں کہیں مدرسہ ہو جا کر کے دے حضرت بچوں کو کھلا دیجیے گا۔ کوئی غریب آدمی تھا اس کو جا کے 10 کلو دے دیے، یہی سب چیزیں تو کام آئیں گی۔ تو جو آپ کر سکتے ہیں وہ کریے، اللہ کی ذات سے امید رکھیے کہ اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرمائے گا، ہمیں اور آپ کو جنت میں ڈال دے گا۔ یہ زندگی بہت بیکار ہے، آپ یقین جانیے جب سے اس نادر بھائی کے لڑکے کا واقعہ گزرا میری نظروں سے، بتائیے 50,000 کتنا 30-35 لاکھ کا لون انہوں نے لیا تھا۔ جب آدمی کا انتقال ہو گیا تو پیسہ معاف ہو جاتا ہے کہ نہیں؟ اس طریقے کا بھی کچھ سسٹم ہوتا ہے بینک سے کہ اگر آپ کو ادا کرنا ہے لیکن اس بیچ میں اگر آپ کا انتقال ہو گیا تو پیسہ معاف ہو جاتا ہے۔ اب اتنا بڑا گھر ان کے باپ چھوڑ کر کے گئے، وہ اپنے والد کے نام سے 10 روپے کا کتاب مدرسے میں نہیں رکھوایا۔ تو آپ کس کے بھروسے رہ رہے ہیں؟ آپ اپنی تیاری خود ہی کر لیجئے۔ آج اگر آپ 1000 کما رہے ہو تو چپکے سے 50 روپیہ نکالو، 950 گھر پہ خرچ کرو، 50 روپیہ اپنی آخرت کے لیے کہیں لگا دو۔ اپنی آخرت کی تیاری ساتھ میں کرتے رہو۔ پتہ ہے جب ہم نے مدرسہ چالو کیا ہم نے سب سے پہلے اپنی امی سے کہا کہ آپ کچھ دو،
मेरी अम्मी ने जेवर बेच करके 1.5 लाख रुपया दिया। हमने अपने अब्बू से कहा आप भी कुछ दो, क्योंकि आप भी अपनी आखिरत की तैयारी करो। मेरा छोटा वाला भाई मुंबई में जॉब करता, उसने 2.5 लाख, हमने कहा तू भी दे कुछ, मदरसे में लगा, क्योंकि मदरसे में लगा देगा तो कयामत के दिन काम आएगा। 2.5 लाख रुपया उसने दिया, बाकी 2-2.5 लाख हमारे पास से 7 लाख रुपया दे करके हमने मदरसा लिया। 16 लाख की किस्त में हर महीने 19,000 रुपया जमा करता हूँ। हमने लोगों से बाद में कहा, पहले अपने घर वालों से कहा कि आप करिए, आपके अंदर जज्बा होना चाहिए। आप लाखों रुपया घर में लगा रहे हैं, 1000-1200 मस्जिद मदरसे में लगाने के लिए सोच रहे हैं। आप ये सोच रहे हैं कि मदरसा में चला जाएगा, ये मत सोचिए मदरसा में, आप ये सोचिए कि मेरे लिए आखिरत में जमा हो रहा है। जब अपने नाम से जमा करोगे तो देने में तकलीफ नहीं होगी। अल्लाह हमें और आपको कहने सुनने से ज्यादा कलिमात हसनात पे अमल की तौफीक अता फरमाए, और इस महफिल बाबरकत के तवस्सुल से अल्लाह तबारक व तआला मरहूम व मगफूर यूनुस को जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए। उनके अब्बू और अम्मी और चाहने वालों को सबको सब्र जमील अता फरमाए, और किसी भी किस्म की खता, गलतियां, बेअदबियां, रियाकारियां, बदकारियां हुई हो, अल्लाह अपने हबीब के तवस्सुल से तमाम गलतियों को माफ फरमाए, और इस महफिल के तवस्सुल से अल्लाह हमें और आपको सच्ची तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। खड़े हो जाएं। नात भी सुना जी, अपने यहाँ सुनाए, कौन सा सुनाया था? अच्छा अच्छा, चलिए फिर दरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूदि वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। फना कानपुरी साहब की नात है लिखी हुई। आप फरमाते हैं, दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं या रसूल अल्लाह, बड़ी तकलीफें हैं जिंदगी में, उसके बावजूद आपका नाम लेते हैं। दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं। इतना याद हो गया कि नहीं हो गया? तो पढ़िए साथ में सब लोग आराम आराम से। दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं, दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं। आका तेरे दीवाने तुझे याद किए जाते हैं, दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं। तेरे दीवाने तुझे याद किए जाते हैं, दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं। तेरे दीवाने तुझे याद किए जाते हैं, दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जाते हैं। अब एक शेर, तू नवाजे ना नवाजे तेरी मर्जी मौला, तू नवाजे ना नवाजे तेरी मर्जी मौला, तू नवाजे ना नवाजे तेरी मर्जी मौला, तू नवाजे न नवाजे तेरी मर्जी मौला, हम तो सजदे तेरी चौखट पे किए जाते हैं, दर्द सह कर भी तेरा नाम लिए जा
اور فرماتے ہیں فنا صاحب کہ اے فنا عشق کا دستور تجھے کیا معلوم، اے فنا عشق کا دستور تجھے کیا معلوم، کہ عشق میں دل ہی نہیں سر بھی دیے جاتے ہیں، درد سہ کر بھی تیرا نام لیے جاتے ہیں، تیرے دیوانے تجھے یاد کیے جاتے ہیں، درد سہ کر بھی تیرا نام لیے جاتے ہیں۔ علامہ بیدم شاہ وارسی ہائے ہائے اپنے وقت کے بہت بڑے عاشق رسول، اللہ آپ لوگوں کی محبت کو قبول فرمائے۔ کیا فرماتے ہیں؟ علامہ بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک بہت مشہور کلام ہوا ہے، کون سا کلام ہے؟ یاد ہے؟ یاد سب کو ہے، لیکن جب ابھی پڑھیں گے تو یاد آ جائے گا۔ کون سا کلام ہے؟ وہ درود شریف پڑھیے تو یاد آ جائے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ وہ کلام ہے بیدم تیری قسمت میں سجدے ہے اسی در کے، چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے درے جانانا۔ ہاں فرماتے ہیں بے خود کیے دیتے ہیں انداز ہے جابانا، بے خود کیے دیتے ہیں انداز ہے جابانا، عادل میں تجھے رکھ لوں اے جلوہ جانانا، عادل میں تجھے رکھ لوں اے جلوہ جانانا، عادل میں تجھے رکھ لوں۔ 1400 برس پہلے چھلکا تھا جو پیمانہ، 1400 برس پہلے چھلکا تھا جو پیمانہ، بغداد میں کلیر میں ہے اس کا نشہ کھانا، بغداد میں کلیر میں، اور کہتے ہیں سبھی تیرا ہے کام کریمانہ، اتنا تو کرم کرنا ہے چشم کریمانہ، جب جان لبوں پر ہو، جب جان لبوں پر ہو، تم سامنے آ جانا، جب جان لبوں پر ہو، تم سامنے آ جانا، جب جان
لبوں پر ہو. اب سنیے جو سنانا چاہ رہا تھا، اب یاد آیا پڑھتے پڑھتے. بے بس کو یتیموں کو سینے سے لگایا ہے، بے بس کو یتیموں کو سینے سے لگایا ہے. ارے دنیا نے بھگایا تھا، آقا نے بلایا ہے. دنیا نے گرایا تھا، آقا نے اٹھایا ہے. دنیا نے گرایا تھا. سن لیجئے اللہ آپ کے پیسے میں خوب برکت دے. ہم پیسے والے مولوی نہیں ہے، محبت سے سنیے. دنیا نے گرایا تھا، آقا نے اٹھایا ہے. دنیا نے گرایا تھا. اور کہتا ہوا ایک عاشق دربار میں آیا ہے. دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے، تو محشر میں بھی کہہ دینا، محشر میں بھی کہہ دینا، یہ ہے میرا دیوانہ. محشر میں بھی کہہ دینا، یہ ہے میرا دیوانہ. محشر میں بھی کہہ دینا. اچھا لگا؟ اچھا لگا تو ایسے ہی اپنے بچوں کو کیا کریے، حافظ قاری بنائیے، اور ہر جمعرات کو گھر میں محفل سجائیے. مولانا کو لکھنؤ سے بلانے کی ضرورت نہیں، اپنے بچے کو اسٹیج پہ بیٹھائیے اور کہیے بیٹا نبی کی نعت سناؤ. نعت سنیے اور اسی طریقے سے مچلتے رہیے. اللہ ہماری اور آپ کی اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. کھڑے ہو کر درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. یا نبی سلام، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ. حبیب یا رسول اللہ، ہجر میں مشکل ہے جینا، چاک ہوا دل اور سینہ، تھامیے میرا سفینہ، یا شفیع المذنبین، یا نبی علیکہ، یا رسول سلام، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ. حبیب یا رسول اللہ، جاکنی کے وقت آنا، کلمہ طیب پڑھانا، مکر شیطان سے بچانا، اپنے دامن میں چھپانا، یا نبی سلام.
یا رسول سلام یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا شفیعنا یوم الجزاء. تشریف رکھ پڑھو کل شریف پڑھو ندیم فہیم زور سے پڑھیے سب کو آواز.